नहीं, इसने एक हरफी जवाब दिया था। जब वो वापस आएगी पहले चंद दिन तो इसे अपने सामने बैठाकर नजर भरकर देखूंगा, फिर कोई इसे हाथ लगाकर महसूस करूंगा कि इसके सैराब की तरह गायब तो नहीं होगी। फिर इसे सब बताऊंगा कि इसने क्या जुल्म किया मुझ पर, जी भरकर शिकायतें लगाऊंगा इसकी ही। फिर इसे अपनी मोहब्बत का एहसास दिलाऊंगा। एक एक ख्वाहिश, एक एक लफ्ज, एक एक रंग जो इसके लिए बचा कर रखा है इसे दिखाऊंगा, रंग दूंगा। फिर सुकून से बैठकर बुढ़ापे में इसे सुनना ही तो है ना, बस वो आ जाए। इसके जवाब इसे दरगोर करते जा रहे थे, मगर ये लफ्ज रुदीना के लिए है और मेरी हकीकत जरी है। ये घूंघट तभी हटेगा जब आपको जरी से मोहब्बत होगी, जब आपकी मोहब्बत घूंघट वाली जरी होगी। एक जिद वो कर गया था, एक हठधर्मी। ये मोमबत्ती जब जलती है ना तो शोले की तपश से मोम भी पिघलती है। यानी हमारे अंदर रहने वाले चलने वाले धागा तकलीफ में हो तो इसे अपने अंदर रखने वाला भी सुकून से कहाँ रहता है। दिलबंद जरी के अंदर था और रोजीना दिलबंद के सुकून फना। पैरों को हाथ लगाती उठ गई जब इसने पकड़ लिया, हाथ मिला लिया। फिल्मों में तो दोस्त हाथ मिलाते हैं ना, पैर तो नहीं पकड़ते, मगर इसके हाथों के लम्स से दिल धड़का था, इसीलिए छोड़ गया और वो चलेगी। ऐसा क्यों हुआ? शायद हाइल होने वाले रिश्ते का असर था। दिल हल्का हो गया था आज। अरसे बाद किसी से इसकी बात करने से ऐसा लगा था वो आस पास है। थैंक यू जरी। दिसंबर की खुनक दिन में बारिश हो रही थी। इर्तिशा हवेली से बाहर गुलाबों पर गिरे कतरों को देख रही थी। दिल तो जरी का भी मचल रहा था, मगर सर्दी बहुत थी, इसलिए सुकून से काम कर रही थी। जब इर्तिशा की नजर इस पर गई, मुझे डांटा था दिलबंद ने ये कहकर कि मेरी बीवी है, इतनी औकात इसकी कि अभी बताती इसका मुकाम। जरी बात सुनो। वो जो डस्टिंग कर रही थी खामोशी से इसके पास आ गई थी। बाहर वो बाग में फूल देख रही ना, मुझे वो ला कर दो। जरी ने खिड़की से बाहर देखा। इर्तिशा जी बारिश खत्म हो गई है तो मैं ला देती हूँ, सर्दी बहुत है बाहर। अरे बारिश वाले ही चाहिए, तब तक इन पर मौजूद वो कतरे खत्म हो जाएंगे और तुम कनीज हो, जो मैं कहूँगी वही करो जाओ। मगर इर्तिशा जी कहाँ ना जाओ, इसने ऊंची आवाज में कहा और शाल संभालती बाहर आ गई थी। ठंडे पानी की बूंदें जिस्म पर पड़ते ही कपकपाहट तारी हो गई थी। फूल भी जिद पर अड़े थे, टूट ही नहीं रहे थे। कांटों से हाथ जख्मी हुआ सो अलग जिस्म कांपे जा रहा था। फूल टूट नहीं रहे थे, घूंघट के पीछे दांत बजने लगे थे। जब दिलबंद हवेली में दाखिल हुआ, छतरी ताने फोन पर बात कर रहा था जब नजर कांपती जरी पर पड़ी थी। फोन छोड़कर इसकी तरफ भागा, आखिर थक कर गिरने वाली थी जब इसने पकड़ लिया, उठाया, इसी हालत में अंदर ले आया। कश्मीरा कश्मीरा आवाजें देता आ रहा था। इधर इर्तिशा का गला सूख गया था, ये तो बेहोश ही हो गई थी, इतनी कमजोर थी। कश्मीरा इसके हाथ पकड़ती आई। दिलबंद ने इसे बेड पर लटाया, कपड़े गीले थे। कश्मीरा इसके कपड़े बदल। पहले बात समझ के इसने घूंघट पर हाथ डाला। जब वो रुख मोड़ गया, कपड़े बदल कर मुझे आवाज देना, मैं आया। पीछे जरी का चेहरा खुला पड़ा था और वो फर्स्ट एड बॉक्स लेने चला गया था। कश्मीरा ने लाइट ऑफ करके इसके कपड़े बदल दिए थे, घूंघट भी कर दिया था। आधी बेहोश आधी होश में बस कांपती जा रही थी। वो इसके हाथ रगड़ रहा था, कश्मीरा इसके पैर। इर्तिशा बाहर डरी डरी सी देख रही थी। कंबल रजाई डबल इसे उड़ा दी गई थी, मगर इसकी कपकपाहट कम नहीं हो रही थी। ये बाहर क्या कर रही थी? इसने चीख कर पूछा। इसकी गर्ज से बाहर इर्तिशा भी कांप गई थी। पता नहीं छोटे सही बाहर ही थी, बाग में कब गई पता ही नहीं चला। दूसरी कनीज घूंघट ओढ़े इसे जराबे पहनाने लगी। जब इसने बताया मैं और जरी बाहर से सफाई कर रहे थे, जब इर्तिशा जी जरी को फूल लेने के लिए भेजा, इसने मना भी किया, मगर इर्तिशा जी ने जिद की कि वो चली गई। इसने खूनखार नजरों से दूर खड़ी इर्तिशा को देखा था जो वहाँ से भाग गई थी। इसकी कपकपाहट में कोई कमी नहीं आ रही थी, होंठ नीले हो गए थे। इतनी बारिश में डॉक्टर भी नहीं आएगा। कश्मीरा तो रोने लग गई थी। इसकी हालत देखकर आखिर से वो हक इस्तेमाल करना पड़ा जो इसकी जिंदगी बचा सकता था। बाहर जाओ, इसने चीख कर कहा। छोटे सही कहाँ जाऊं? दोबारा चीख कर कहा। दोनों चली गई थी। आई एम सो सॉरी, मुझे करना पड़ेगा, बट प्रॉमिस तुम्हारा पर्दा खराब नहीं होगा। बस तुम्हारे पास आऊंगा, गलत नीयत से नहीं छूऊंगा। इसके करीब आया, ब्लैंकेट हटाई, इसके करीब लेट गया। इसके कांपते वजूद को अपने आप में भींच लिया। इसे सीने से लगाए इसे पुरस्कून कर रहा था, मगर इस बार तो हक था। आंखें बंद की तो हर मंजर मिटकर इस लम्हे में कैद हो गया जब वो भी इसमें सिमट गई थी। ठंड में गर्मी जो मिल रही थी,
نہ جانے کیوں خوبصورت احساس ہو رہا تھا، گرفت اور مضبوط کر لی تھی۔ کچھ دیر بعد اس کے کانپتے وجود میں کمی آئی تو خود سے دور کرنا چاہا، مگر وہ نہیں ہوئی۔ چھوٹے صحیح، مت جائیے، مجھے چھوڑ کر پلیز مت جائیے۔ وہ حیران تھا، اس کے الفاظ پر غنودگی میں تھے۔ نہیں جا رہا، یہی ہوں، تم ٹھیک ہو۔ اس نے پھر سے اسے الگ کرنے کی کوشش کی، اس بار وہ ہو گئی تھی۔ اٹھا، ایک نظر اسے دیکھا۔ سوری، مگر تمہاری جان بچانا ضروری تھا، لیکن اپنے رب کی قسم صرف جان بچانے کی نیت سے ہاتھ لگایا ہے، پردہ بھی نہیں ہٹایا تمہارا۔ فرسٹ ایڈ باکس کھولا۔ کشمیرہ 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 کو آواز دی۔ وہ بھاگ کر اندر آئی۔ تھرمامیٹر لگاؤ اسے۔ اس نے تھرمامیٹر لگا دیا۔ کچھ دیر بعد چیک کیا، بخار 102 تھا۔ جب ہوش آئے تو دودھ پلا کر دوائی دینا، میں ذرا آتا ہوں۔ میڈیسن پکڑا کر وہ کمرے سے باہر نکل گیا تھا۔ ارتشا، وہ جو ڈری ہوئی اپنے کمرے میں بیٹھی تھی اور ڈر گئی تھی، بازو سے پکڑ کر سامنے کھڑا کیا۔ یہ کیا بے وقوفی ہے، اتنی بارش میں تم نے اسے باہر پھول لینے بھیج دیا، زندگی داؤ پر لگ گئی اس کی، نمونیا ہو گیا تو؟ بازو چھڑوایا، غصے سے پھنکاری۔ تو ہو جائے گی ٹھیک، پھول ہی لینے بھیجا تھا، مجھے کیا پتا تھا اتنی نازک ہے۔ اس کی ڈھٹائی پر دماغ خراب ہو رہا تھا اس کا۔ تمہیں میں نے کہا تھا اس سے دور رہو، وہ میری بیوی ہے۔ کچھ لمحے رک مناسب لفظ ڈھونڈ کر بتایا تھا اسے، مجبوری میں کیا ہوا نکاح کوئی معنی نہیں ہے تمہاری نظر میں، بس ہمدردی ہے اس سے، تو زیادہ چلاؤ نہیں، سمجھے؟ وہ بھی اچھے خاصے غصے میں تھی۔ میرے لیے اس نکاح میں کوئی معنی ہے یا نہیں، وہ میرا ذاتی مسئلہ ہے، تم ہم دونوں سے دور رہو، سمجھی؟ دھاڑتا چلا گیا اور وہ منہ تکتی رہ گئی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ دوبارہ اس کے کمرے میں آیا۔ اسے ابھی تک ہوش نہیں آیا تھا۔ پیروں کی طرف بیٹھ گیا جہاں اس کا ابھی بھی چہرہ چھپا ہوا تھا۔ مسٹر ٹاپر، اس کی فکر ہو رہی ہے۔ اس کی طرف بڑھتے ہاتھ پھر اس کی آواز سن کر رک گئے تھے۔ سفید لباس میں آدھے بال آگے کیے، سینے پر ہاتھ باندھے مسکرا کے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس نے معصومیت سے اس بات میں سر ہلا دیا۔ میں بتا رہی ہوں مسٹر ٹاپر، یہ میری جگہ لیتی جا رہی ہے۔ مصنوعی غصے سے انگلی اٹھاتی۔ جب وہ سیدھا ہو گیا، تو تمہیں چلن ہو رہی ہے تو واپس کیوں نہیں آ جاتی؟ آہستہ آہستہ قریب آئی، اس کے گھٹنے کو پکڑ نیچے بیٹھ گئی، چہرہ اوپر اس کی طرف اٹھا لیا۔ وہ بھی چہرہ قریب کر گیا۔ واپس آئی تو سب تباہ ہو جائے گا، کسی کی موت ہو جائے گی، میری یا تو زری کی۔ اس کے چہرے پر آئی مسکراہٹ اچانک غائب ہو گئی تھی، اس کے ساتھ وہ بھی غائب ہو گئی تھی۔ پانی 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 مانگتے سے ہوش آیا۔ اس نے پاس پڑے جگ میں سے پانی ڈال کر ہاتھ بڑھا کر پانی پکڑا تھا تو ہاتھ میں آئے کانٹوں کی وجہ سے تکلیف ہوئی تھی۔ کیا ہوا ہاتھ پر؟ اس کی آواز تو اب بھی سنی تھی۔ وہ بیٹھا، سب سے پہلے اپنا گھونگھٹ اور نیچے کھینچ دیا۔ اس بار اسے برا لگا تھا، پھر سوچا کہ اگر اسے پتا چل جائے کہ بے ہوشی میں اس کے بہت قریب آیا تھا، اس نے تو مر ہی جانا ہے۔ ہاں، سوچتے اس کی ہنسی نکل گئی تھی۔ عرصے بعد اس کے کان میں اس کی ہنسی کی آواز گونجی تھی۔ دل نے بے ساختہ، صدقے چھوٹے سائیں، زری مجھے نہ کبھی کبھی لگتا ہے تو نہ کرنانی چڑیل سے زیادہ ڈرونی ہوگی۔ کچھ بھی، بس جب کسی لڑکی کے چہرے پر بات کر دو اس میں جھانسی کی رانی آ جاتی ہے۔ مگر زری کی تو سانس ہی اٹک گئی تھی جب وہ اس کا ہاتھ تھامتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ کھینچ رہی، مگر وہ پکڑ کر انگلیوں پر انگلیاں پھیر رہا تھا جہاں پر کانٹوں سے ہاتھ زخمی ہوا تھا۔ اگر نہیں ٹوٹ رہے تھے تو جڑ سے اکھاڑ لیتی، اپنے آپ کو تکلیف کیوں دی؟ وہ چھوٹے سائیں، ارتشا جی کا حکم تھا۔ اس نے ناگواری سے دیکھا۔ میں نے کہا تھا اس سے دور ہو، آئندہ کے بعد اس کی کوئی بات نہیں ماننی۔ وہ چپ چاپ اس بات میں سر ہلا گئی تھی جب دلبند کا فون بجا۔ فون اٹھایا اور باہر چلا گیا۔ تو آیا نہیں ابھی تک؟ بس یار، بارش کی وجہ سے بیچ راستے میں رکنا پڑا، بارش ختم ہوتی ہے تو آتا ہوں، یہ کہہ کر اس نے فون رکھ دیا تھا۔ دلبند کی باتیں اسے بہت دکھی کر گئی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں بیٹھی منہ پھلائے کھڑکی سے باہر بارش کو دیکھ رہی تھی جو کافی تھم گئی تھی۔ دلبند، جب سے زری آئی ہے نا تو مجھے بہت زیادہ ڈانٹنے لگے ہو۔ میری خوشی کی تو کسی کو فکر ہی نہیں۔ کیا مانگا تھا میں نے کہ گلاب کے پھول جن پر پانی کی قطرے ٹھہرے ہوں؟ اس نے افسوس سے کھڑکی کے شیشے پر بنی بھاپ کو ہاتھ سے صاف کیا۔ شفاف شیشے میں ایک کریم کلر کی شلوار قمیض میں ایک لڑکا گاڑی سے اترتا نظر آیا۔ دلبند مسکرا کے اسے گلے لگا رہا تھا۔ شہریار کو اس نے کب سے بلایا تھا؟ اس نے غصہ تو نہیں آیا، خیر خوشی بھی نہیں ہوئی تھی، مگر نیچے ضرور آ گئی تھی جہاں چچا سائیں چچی سے مل رہے تھے۔ اس کے ہاتھ میں گلاب کے پھولوں کا بکے تھا جو وہ لایا تو ارتشا کے لیے تھا، مگر اسے دے تو نہیں سکتا تھا، اسی لیے اسی میں سے ایک پھول نکال کر سب کو دے رہا تھا۔
یہ آپ کے لیے۔ چچی کے بعد وہ چچا کی طرف مڑا۔ آپ کے لیے۔ کشمیرہ تک سب کو دے دیا تھا، جب آخر میں صرف ایک پھول بچا جس نے خوشی سے ارتشا کی طرف بڑھایا تھا، یہ آپ کے لیے۔ وہ خوش ہو کر پکڑنے لگی، پھر منہ اتر گیا۔ اس پر پانی کے قطرے نہیں ٹھہرے۔ اس نے بغور سے دیکھا، پھر ادھر ادھر نظر دوڑائی، شاور ڈھونڈا اور پانی چھڑک کر کہا، اب تو آگے نا، اب تو لے لینا ورنہ یہ مرجھا جائے گا۔ اور میں بھی۔ دوسرا جملہ اس نے خاموشی سے ہی کہا تھا، مگر وہ خوش ہو گئی تھی۔ پھول نکالا، اس کی اچھی سی تصویریں بنائی اور لے کر اوپر بھاگی تھی۔ وہ پیچھے آہیں بھرتا رہ گیا تھا۔ شارتو نے بڑا انتظار کروایا۔ کھانے کے بعد وہ دونوں یہی کی کمرے میں بیٹھے تھے۔ روزینہ کے بارے میں کچھ پتا چلا؟ شہریار نے نفی میں سر ہلایا تھا۔ اس کے رشتہ داروں نے تو چپ ہی ساتھ لی ہے، کچھ پتا ہی نہیں چلا میں کیا کہہ رہا ہوں۔ تو آگے بڑھ جا، مجھے نہیں لگتا وہ واپس آئے گی۔ تو اپنے بارے میں؟ میرا نکاح ہو گیا ہے۔ اس کی باتیں سن کر ٹوک کر کہا۔ شہریار کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ روزینہ نہیں تو کیا ارتشا؟ کس سے؟ زری سے۔ شہریار نے حیرت سے دیکھا۔ زری؟ وہ تمہاری بچپن کی دوست، تمہاری خاندانی ملازم کی بیٹی؟ کیا وہ؟ ہاں، تمہارے مزارے؟ مگر کیسے؟ اس نے سرد آہ بھر کر ساری ردا سنا دی تھی۔ شہریار سمجھ گیا اور خاموش ہو گیا۔ قسمت خیر جو بھی ہے، یہ شادی ایک مجبوری تھی۔ تو چاہے اس رشتے سے آگے بڑھائے یا نہ بڑھائے، مگر اچھا کیا اس کی عزت بچا لی۔ وہ یہ باتیں ہی کر رہے تھے جب دروازے پر دستک دی۔ وہ ٹرے لیے دروازے پر کھڑی تھی۔ زری تم کیوں آئی ہو؟ کشمیرہ سے کہہ دیتی۔ پر وہ آگے آئی اور خاموشی سے ٹرے رکھ دی۔ شہریار کی باتیں سن کر وہ بہت افسردہ تھی۔ یہی تھا اس کا رشتے کا نام، یہاں تھا دلبند اور زری کا تعلق مجبوری۔ چپ چاپ واپس چلی گئی تھی۔ وہ حیرت سے اس کا منہ تکتا رہ گیا تھا۔ اب تو دیکھا ہوگا نا اس کا چہرہ؟ اس پر اس نے نفی میں سر ہلا دیا اور ہنس دیا۔ کہتی ہے کنیز ہوں میں آپ کی، ایک مجبوری، اور مجبوریوں سے سانجھی داریاں نہیں بڑھاتے۔ کہتی صرف اسے چہرہ دکھائے گی جو محبت کرتا ہوگا۔ مجھے دیکھنے کا کوئی اشتیاق بھی نہیں رہا، اس لیے کبھی کہا ہی نہیں، کوشش بھی نہیں کی۔ جسے میں دیکھنا چاہتا ہوں وہ تو پتہ نہیں کیا سوچ کر چھپ بیٹھی ہے۔ ٹوٹے قدموں سے وہ سیڑھیاں اتر رہی تھی۔ یہ رشتہ ایک مجبوری ہے؟ شہریار کے الفاظ اس کے کانوں میں گونج رہے تھے۔ اس رشتے کو آگے بڑھائے یا نہ بڑھائے، سب سے زیادہ تکلیف دے رہی تھی دلبند کی خاموشی۔ تو کیا چھوٹے سئی کو کبھی میری حقیقت سے محبت نہیں ہوگی؟ میرے جھوٹ کا انتظار کرتے رہیں گے ساری زندگی کے لیے؟ روزینہ کا چہرہ زری کے گھنگھر میں چھپ جائے گا تو ان کی کنیز بن کر رہ جائے گی۔ اسے یہ بخار بھی تھا، مگر پھر بھی کام کرنے ہی بیٹھی تھی۔ سیڑھیاں اترتی ارتشا سے ٹکرا گئی۔ اندھی ہو تم، گر خود تم جاتی ہو، دلبند پھر مجھ پر برس پڑتا ہے۔ مگر اسے کوئی بھی جواب دیے بغیر نیچے اتر گئی تھی اور وہ غصے سے منہ بناتی اوپر چلے گئی تھی جہاں سے شہریار باہر آیا تھا۔ ارتشا، اس نے پلٹ کر دیکھا تھا۔ کیا ہے اس کا لہجہ؟ اسے کافی حیرت ہوئی تھی۔ ویسے آپس کی بات ہے، میں نے نہ پڑھا تھا کہیں کہ حمل میں نہ عورتوں کو بہت کچھ کھانے کا من کرتا ہے، اور بار بار اس نے ناگواری سے دیکھا۔ ہاں تو میں کیا کروں؟ نہیں تم ابھی کچھ نہ کرو، بس یہ بتاؤ آنٹی کہیں کریلے تو نہیں کھاتی رہی؟ بھنڈی جتنی لڑکی ہے، کریلے جتنا کرواہٹ۔ اس کی بات پر وہ منہ کھولے اسے دیکھ رہی تھی۔ تم نے مجھے بھنڈی کہا؟ نہیں، میں نے تمہیں کریلا کہا۔ وہ منہ پھلا کر کھڑی ہو گئی جب اس نے تھوڑا جھک کر چہرہ اس کے پاس لا کر پھولے گالوں کو چھو کر کہا، اینڈ آئی لو کریلا، خاص طور پر ایسے بھرے ہوئے۔ اس کے چھونے سے اس کی دل کی رفتار تیز ہو گئی تھی اور وہ دور ہوتا چلا گیا۔ جتنی پیاری دکھتی ہو نا، اندر سے بھی اتنی ہی ہو۔ میں جان تو بس جب کوئی نظر انداز کرے تو برداشت نہیں کر پاتی، ہر وقت اٹینشن چاہیے۔ چلتا رک کر کہنے لگا، اس کا دل اور زور سے دھڑک گیا تھا۔ اس نے دل پر ہاتھ رکھا۔ تو چپ کر، دلبند کی باری تو تجھے کچھ نہیں ہوتا، اس کے قریب آتے ایسا دھڑکتا ہے جیسے ابھی مردہ ہو جائے گا۔ اسے کیسے پتا مجھے نظر انداز ہونا پسند نہیں؟ سوچتی پھر سر جھٹک کر چلی گئی تھی۔ زری بختو بڑے دنوں کے بعد حویلی آئی تھی زری سے ملنے، مگر سامنے دلبند کو گھونگھٹ کے نیچے دیکھ کر آواز تھوڑی مدھم کر دی تھی۔ جب دلبند کے کانوں میں اس کی پاسیب کی جھنکار سنائی دی تھی، اس کا ہاتھ پکڑ کر باہر آ گئی تھی۔ بختو تو پاگل ہے، اتنی اونچی آواز میں صدا لگا رہی تھی، میرا گھر نہیں ہے، حویلی ہے یہ بڑے سائیں کی، اور تو اس حویلی کی چھوٹی سرکار بن گئی ہے، چھوٹی سائیں کی زوجہ۔ اس نے ہنس کر اس کے زور سے گلے لگایا تھا۔ بختو کن حالات میں یہ شادی ہوئی تھی نا، تو جانتی ہے نا، کہاں بول آئی کیوں ہے؟ زری گاؤں میں نا کل میلہ لگ رہا ہے، ہائے ڈولی، وہ آسمانوں سے اڑتی ہوئی مزے کی ریڑیاں، کپڑے، چوڑیاں، زیور، چاٹ، گول گپے، تماشے والے۔ وہ حسرت بھری نظروں سے خلا میں دیکھتی بول رہی تھی، رک بختو،
किस स्टेशन पर चढ़ गई है? तेरी गाड़ी तो रुकने का नाम ही नहीं ले रही। इसने इसे कंधों से पकड़कर झंझोड़ा। तू आएगी ना जरी? पता नहीं छोटे सही इजाजत दे या नहीं, अब तो इनकी मैं कनीज हूँ। इसने कुछ सोचते हुए बोला। क्या कनीज? बख्तों ने फटी फटी आंखों से देखा। नहीं नहीं, मेरा मतलब वो नहीं थे ना। अच्छा तो जाना, मैं कोशिश करूंगी। ये कहकर इसने टाल दिया था और अंदर की जानब चली गई थी। शहरयार, हमारे गांव में हर साल एक मेला लगता है, देखिएगा ना, कल बहुत मजा आता है। दिलबंद और शहरयार ड्राइंग रूम में बैठे थे जब वो पास से गुजरी। जरी क्या हुआ, सब ठीक तो है ना? बख्तो क्यों आई थी? छोटे सही वो कल मेले का बताने आई थी। हाँ, कल चली जाओगी ना खुद चचा के घर, या मैं छोड़ आऊं? घूंघट के पीछे आंखें हैरत से फैल गई थी। एक मुस्कुराहट आ गई थी चेहरे पर। मैं चली जाऊंगी, शनावर को बोल दूंगी मुझे छोड़ आएगा। नहीं, मैं खुद छोड़ कर आऊंगा और शाम में ले भी आऊंगा। इस बात पर इसने इस बात में सर हिलाया और चले गई। मुझे देखना है मेला, कल चलते हैं, शहरयार ने पुरशौक लहजे में कहा। चल ठीक है। वो हवेली के बाहर निकली ही थी कि दिलबंद आ गया। चलो जरी, गाड़ी वहाँ खड़ी है। नहीं छोटे सही, मैं गाड़ी में जाना नहीं चाहती, मुझे तांगे में जाना है। इसने हैरत से इसे देखा। जब हमारी गाड़ी है तो धूल मट्टी उड़ाता क्यों जाएं? इस धूल मट्टी से इंसान का ताल्लुक है। अजीब इंसान भी है, पहले अपने दामन पर लगी मट्टी से नफरत खाता है, निकाह दिखाता है, किसान मजदूरों की लगी देख इसे गंदा समझता है, और मरने के बाद इसी मट्टी में कितने आराम से सो जाता है। मट्टी हमसे घिन नहीं खाती, कबूल करती है, तो कभी कभी हमें कबूल कर लेना चाहिए। मैं तो छुट्टियों में जब भी गांव आती थी ना, सबसे पहले अपने गांव की मट्टी को उठाकर सीने से लगाती थी। इसलिए मुझे इस धूल मट्टी में जाना है। आप आ जाओ गाड़ी में। वो जो मुस्कुरा कर इसकी बातों में खोसा गया था, अचानक होश में आया, चाबी जेब में डालता इसके पास आ गया। आज मैं भी तांगे पर जाऊंगा, मगर छोटे से गर्मी बहुत है और लू भी, तो कहाँ इस धूल मट्टी को भी अपना लेना चाहिए ना। तो नहीं चाहते मरने के बाद मुझे जगह न दे। इसकी बात में इसे खामोश कर गई थी। वो दोनों एक साथ हवेली से बाहर आए थे। कुछ दूर चलने के बाद इन्हें तांगा मिल गया था। वो चढ़ने लगी, मगर पायदान थोड़ा ऊंचा था, इसे कोशिश करते वो कब से देख रहा था। आखिर से अपना हाथ आगे किया। कुछ समय तो सोचती रही। पकड़ लो, लाइसेंस है, इसने कंधे उचकाकर कहा। आखिर इसने हाथ थाम लिया, पायदान पर पैर रखकर सीट पर बैठ गई और खुद सवार हो गया। एक चमक लगी और घोड़े की टाप और इसके गले में बंदी घंटी साथ बनाने लगी। वो पहली बार गांव का हर मंजर आईने के बगैर देख रहा था। बच्चे स्कूल की तरफ भागते, बस्ते संभाले, पैरों में बूट नहीं हवाई चप्पल पहने, लॉलीपॉप मुंह में दिए, कुछ तो मुंह में अंगूठा दिए जा रहे थे। एक बच्ची 4-5 साल की मुंह में अंगूठा दिए नाक बहती हुई बस्ता संभाले जा रही थी। जब इसने शरारत से कहा, जरी घूंघट उठाकर देख, सामने तेरा बचपन है। इसने एक आंख से घूंघट उठाकर देखा तो साथ ही मुंह खुल गया। छोटे सही ऐसी नहीं दिखती थी मैं तो बहुत सुंदर थी। स्कूल की मास्टरानियां भी कहती थी कि तेरी हरी। इससे आगे वो खामोश हो गई थी। इसने हैरत से देखा। हरी क्या? हरी चूड़ियां, वो बहुत सुंदर लगती हैं तेरे चिट्टे सफेद हाथों पर। इसे नजर घुमाकर गोद में पड़े इसके हाथों को देखा। यहाँ सफेद हाथों में लाल चूड़ियां धमक रही थी। सच कहती थी जरी, मुझे तो अपना। फिर कुछ सोचकर चुप हो गया, कहीं से बुरा ही न लग जाए। कह दे हक से, छोटे सही की जरी मियाँ हूँ तेरा, मुझसे कैसा पर्दा। मगर खामोशी ना टूटी थी ना टूटनी थी। वो दोनों जरी के घर पहुंच चुके थे। वो उतरा तो अरफू भैंसों के पास इन्हें देख रहा था। जेबो झाड़ू लगा रही थी, अपने पल्लू से हाथ पोंछती, चेहरा छुपाती आगे आई थी। अम्मा, जरी चहक कुछ इसे गले लग गई थी। उर्फू हाथ बांधे दिलबंद के सामने खड़ा था। छोटे सही, आप वो तांगे में जरी तो क्यों लाई? इतनी गर्मी में इन्हें मुझे स्नेहा भेज देती, मैं आ जाता लेने। अब्बा, मैंने। इसने हाथ उठाकर मना कर दिया। चचा, मेरा गांव है, यहाँ किसी की हिम्मत नहीं है मेरे साथ जबरदस्ती करने की, अपनी मर्जी से आया हूँ। और चची यहीं खड़ा रखेंगी? इसने आधे घूंघट में छुपी जेबों से कहा, जिसमें वो उस बात में सर हिलाती अंदर ले आई। बड़ा सा कमरा, नीचे फर्श और टियर गार्डर से बनी छत, साफ सुथरा चलता पंखा, 2 चारपाइयां, एक तरफ लगी 4 कुर्सियां जिन पर नफासत से कुशन और कवर रखे गए थे। एक तरफ दीवार के अंदर बनाई गई अलमारी, इस पर लगाया गया शीशा। अंदर पीतल के बर्तनों का सेट, बड़े गिलास, थालियां, कमरा सफाई और ठंडक काबिले रश थी। दिलबंद का दिल था कि इन पीतल के बड़े गिलास में लस्सी ली, मगर हुआ वही जिसका इसे डर था। शीशे का गिलास आया, वो भी खालिस मलाई वाले दूध का। इसने हैरत से थूक निकला और लेकर आने वाली को देखा, जिसने ट्रे आगे बढ़ाई। इसने चुपचाप गिलास पकड़ लिया, खामोशी से पीने लगा। वह दूध को बाहर मिट्टी से बने एक छोटे से बावर्ची खाने में आ गई थी, जहाँ मिट्टी के चूल्हे पर लकड़ियों के पर पराठे बनने लगे थे। अम्मा, तू तो लोगों ने रोटी नहीं खाई,
ना पुत्र, हमने तो खा लिया है, तुम लोगों के वास्ते पकाने लगी हूँ। अम्मा ना बना, वो नहीं खाते, बस एक वक्त खाते हैं और वो खाए। मगर इसने फिर भी पराठा तवे पर डाल ही दिया था। ऊपर घी डाला, गरम तवे पर घी चलाकर देसी घी की खुशबू हर तरफ फैल गई थी। जरी, तू खुश है ना? छोटे से ही तेरे साथ अच्छा सलूक तो करते हैं ना? इसने घूंघट उठाकर सामने कमरे में देखा, जहाँ कुर्सी पर टांग रखे फिरोजी रंग का कॉटन का सूट पहने मुस्कुराता इसके दिल में उतर रहा था। वक्तन फवक्तन गिलास मुंह से लगा लेता चचा की कोई बात सुन रहा था। रखते हैं ना, बहुत ख्याल रखते हैं मेरा, इतना कि हर तरफ मैं ही मैं नजर आती हूँ, दूर इतना कि कभी ख्वाहिश ही नहीं की कि मेरा मुखड़ा देखने की। मैं एक बार कह दिया तो मान लिया, एक बार डांट कर नहीं बोला कि तू ही होती कौन है मेरा हक मुझसे छुपाने वाली। जेबो तो कब की उठकर चली गई थी, आधी बात सुनकर मुतमईन होकर चली गई थी। वो इससे दूर इससे गिले कर रही थी। इसके नाना कहने के बावजूद भी जेबो ने इसे अच्छा भला खिलाकर भेजा था। शनावर को तो ऐसे गाड़ी लाने का कह दिया था। जरी, मैं जा रहा हूँ, सारा दिन मजे करना, शाम को मैं लेने आ जाऊंगा। वो मुड़ने लगा जब बोली, मैं कुछ दिन रह लूं। इसने हैरत से पलट कर इसे देखा। मैं भी यही चाहता था, मगर कल अम्मा और अब्बा सही आ रहे हैं। अम्मा सही ने कहा था कि मैं आऊँ तो वो घर में मौजूद है। इसने समझ कर सर इस बात में हिलाया।